साहब ये जो आप बात कर रहे हैं, ये मुतालबा कर रहे हैं, ये किससे कर रहे हैं आप? ताकतवर लोगों ने अगर फैसला लिया है तो ताकत की ज़बान समझते हैं आप। आपके पास कौन सी ताकत है? नंबर एक, आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सदर भी रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर 9 मई का जो वाक़या हुआ था, क्या आप भी 9 मई के उस वाक़े के खिलाफ जो ब्रूटल एक्शन हुआ, जो बायोमेट्रिक मशीन कल चल के गई, वहाँ पे बायोमेट्रिक के दिन में क्या हुआ, तो क्या उसको भी कोई यादगार बनाने का कोई आपने फैसला किया है? उस रूम को, उस तशद्दुद के अंसर को आपने याद दिला दिया। देखें, रियासत का सबसे अहम सतून होता है अदलिया। एक शख्स अदलिया में अपनी बेल पटिशन फाइल कर चुका है। इमरान खान ने घर से निकलने से पहले ये कहा था कि अगर मुझे गिरफ्तार करना है, मुझे सिर्फ वारंट ऑफ अरेस्ट बता देंगे, कोई रेजिस्टेंस नहीं होगी, मैं आपको गिरफ्तारी दे दूंगा। लेकिन वारंट ऑफ अरेस्ट तो था नहीं, इसलिए कि उस केस में जमानत दायर कर चुके थे इमरान खान। बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन वहाँ हाई कोर्ट में हो रही थी। जिस तरह रेंजर्स ने जजेस के गेट से दाखिल हुए, और न सिर्फ जजेस के गेट से आए बल्कि आकर वकीलों को तशद्दुद का निशाना बनाया, अमले को तशद्दुद का निशाना बनाया, हाई कोर्ट के शीशे तोड़ दिए और उनको अगवा करके ले गए। और वो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन वहाँ हो रही थी। आज बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन कहाँ हो रही है? एक मुजरिम की कहाँ हो रही है? वो एयरपोर्ट पे स्टेट गेस्ट की जो जगह है वहाँ हो रही है। ये है आइन और कानून का फ़र्क। लेकिन रियासती दहशत गर्दी का स्टार्ट 9 मई वहाँ से हुआ था, और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने रात 10 बजे तक इस केस को सुन के ये किया कि नहीं ये तो गिरफ्तारी दुरुस्त है। और फिर क्या होता है? वो तमाम CCTV फुटेजेस ले जाते हैं, वो तमाम इंस्टॉलेशन उठा के ले जाते हैं, वो जो लोग आए थे, खा वो रेंजर्स थे या जो भी थे। और आज तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस पहले फैसले में लिखा था कि इनके खिलाफ दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज करें, ना तो वो मुकदमा हुआ, ना कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुई, ना आज तक वो CCTV फुटेजेस और वो इंस्टॉलेशन वापस मिली है। ये है आपके यहाँ ताकत का मेयार। लेकिन हम क्यों कहते हैं, हम ताकतवर लोगों को ये कहते हैं कि असल ताकत अवाम की है, ताकत आइन की है, ताकत कानून की है। दहशत गर्दी के ज़रिए रियासती अशखास या एहलकार कोई भी हरकत करेंगे, वो जबर होगा, वो जुल्म होगा, वो गैर आइनी हुकूमत होगी। आज भी हुसैनियत जिंदा है, यजीदियत कभी जिंदा नहीं रह सकती। माजी में भी आपने देखा, जब जब जुल्म हुआ, जुल्म के खिलाफ लोग खड़े हुए। आज भी लोग नफरत करते हैं इन तमाम हरकतों से जो कुछ हो रहा है, जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है। उस्मान डार को जिस तरह उठाया, फरूख हबीब को उठाया, जिस तरह शेख रशीद को उठाया। शेख रशीद की आपने बात सुन ली ना, वो कहता है बड़ा सख्त किस्म का चिल्ला था, अब शुक्र करे मुझे रिहाई मिली है और मुझे मेरे ट्वीट्स दिखाए गए। तो फिर वो कैसा चिल्ला था कि जिसको उसके ट्वीट्स भी दिखाए जाते रहे, उसको रिहाई भी मिल गई, और वो सारी चीज़ें वो कह भी गए, ना कहते हुए कह भी गए। तो लेकिन ये जो कुछ हो रहा है ये इंतहाई गलत है, और मैं समझता हूँ कि आज भी वक्त है कि इससे पहले कि देर हो जाए। थैंक यू। दो सवाल हैं छोटे छोटे। एक तो ये है कि जो रोना आज आप रो रहे हैं, यही जो रोना है वो मुस्लिम लीग नून अपने 3-4 साल कबल रोती रही है। यही काम उनके साथ होता नजर आया। आपने देखा है कि तमाम जो उनके लोग हैं वो जेलों में गए हैं, कई लोग उनको उल्टे सीधे केसेस बना के सजाए मौत तक दिलवाई गई है, दिलवाने की कोशिश की गई है। दूसरा एक सवाल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो पहला सवाल है उसका यह है कि इसका हल कैसे मुमकिन है? क्या सियासतदान हमेशा इसी अंदाज में नज़रअंदाज होते रहेंगे, उनके खिलाफ गिरफ्त मजबूत होती रहेगी? कोई पूछने वाला नहीं है। दूसरा सवाल मेरा यह है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, वहाँ पे फैसला हुआ है कि आने वाले जो इलेक्शन है उसमें आप समेत जो मुख्तलिफ वकला हैं उनको टिकट जारी होंगे। तो क्या आप बाज़ाब्ता सियासत उतर रहे हैं, और क्या आपको अगर टिकट जारी होता है तो आप इलेक्शन लड़ेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से? पहले सवाल का एक जवाब दे दूँ। मुझे बता दें 2017 हो या 18 हो, कितने उस्मान डार उठाए गए थे मुस्लिम लीग नून के, जिनको चेंज कराई गई उनकी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के जरिए जुल्म व तशद्दुद करके? चीफ मिनिस्टर होम मिनिस्टर आपका सिंध का कहता है हाँ जी हमने उसको उठा लिया।
کتنے لوگ تھے جن کی 15 دفعہ 25 دفعہ ضمانتیں ہوئی ہوں اور ان کو دوبارہ بند کر دیا ہو. آج پرویز الہی کا کیس آپ کے سامنے ہے, آفریدی کا کیس سامنے ہے, لوگوں کے کیس سامنے ہیں. کتنے لوگ تھے فروخ حبیب کی طرح اٹھائے گئے, تشدد کیا, ان سے اپنی پارٹیاں چینج کرائی گئیں. اگر کوئی شخص اس طرح, کتنے صداقت عباسی تھے اور کتنے بے شمار, میں آپ کو مثالیں دوں, میں ابھی آپ کے پاس اگر لسٹ آپ مجھے کہیں گے تو سینکڑوں کی تعداد میں آپ کو میں لسٹیں دوں گا. دیکھیں ظلم, جبر, بربریت جب آپ کریں گے, ہاں کرپشن کیسز وہ ادارے نے بنائے, وہ نیب نے بنائے, اس میں کوئی شک نہیں. نیب بھی ماضی میں بھی پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے کام کرتی رہی. آج مجھے بتائیں, نیب کا پراسیکیوٹر وقت سے پہلے پٹیشن فائل ہونے سے پہلے موجود ہے, وہ ریاست کا مجرم ہے. آپ کا تو ابھی اس وقت مجرم ہی نہیں ہے. آپ کے پاس ضرورت تو تب پڑے گی جب آپ کا کیس لگے گا اپیل کا. یہ اپیل تو ابھی ہے نہیں, اپیل تو اس کی ڈسمس ہو چکی ہے, ضمانت بھی خارج ہو چکی ہے. یہ تو پروٹیکٹیو بیل کے لیے آئے ہوئے ہیں. ریاست کا مجرم ہے, ریاست کا پراسیکیوٹر آئے یا جو بھی آنا ہے, ایڈوکیٹ جنرل آئے یا جو بھی آنا ہے وہ آئے. لیکن آپ وقت سے پہلے کیسے بیٹھے ہوئے تھے؟ تو یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کی بدترین مثال ہے. یہ چیز کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. ہم نے مشرف کا ماشاء اللہ اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس کے خلاف تحریک بھی چلائی. جو کچھ آج ہو رہا ہے یہ کبھی ماضی میں نہیں ہوا. سیاست دانوں کو سبق سیکھنا چاہیے. سیاست دان اگر سیاست دان ہوں جو ہیں ہی ڈیلر, جو ہیں ہی مافیا. شہباز شریف کیا کہتا ہے کہ میں تو آنکھ کتا رہا ہوں اسٹیبلشمنٹ کا, مجھے اس کے اوپر فخر ہے. اور وہی اس نے اپنے بھائی کو بھی رٹوا دیا. وہ یہ وہ بالکل ٹھیک کہا کہ میں کب آنکھ کا تارا نہیں تھا. اور آپ خواجہ آصف کی اسٹیٹمنٹ اٹھا لیں, آپ ان میں سے کسی کی بھی اسٹیٹمنٹ اٹھائیں. انہوں نے کہا, باجوہ صاحب نے کہا 2019 میں ہم سے پہلے پنجاب گورنمنٹ لے لو, اس کے بعد آپ ہم سے لے لینا دوسری فیڈرل گورنمنٹ, اور آپ 2013 میں جو کچھ ہوا وہ بھی آپ پیپلز پارٹی والوں سے پوچھ لو. یہ ساری چیزیں دیکھیں, جن لوگوں کا ایک موٹو یہ ہے کہ ہم نے اقتدار میں آ کے کرپشن کرنی ہے, مال کمانا ہے, مال کھانا ہے اور مال کو بچانا ہے, وہ بندہ کبھی سٹینڈ نہیں کر سکتا. سٹینڈ وہ کرے گا جس کا کردار ماضی اور حال اور مستقبل صاف ستھرا ہوگا, اور وہ صرف عمران خان ہے. دوسرا سوال سر, جو سیاست, جی سیاست کا جہاں تک آپ نے بات کی ہے, میں اس وقت ترجمان ہوں پی ٹی آئی کا, میں ان کا کور کمیٹی کا ممبر ہوں. جو کمیٹی فیصلہ کرے گی, جو ہمارے چیئرمین فیصلہ کریں گے کس کو کون سی جگہ پہ ٹکٹ دینی ہے, کس بندے کو کہاں الیکشن لڑانا ہے, جو فیصلہ ہماری کمیٹی کرے گی, جو چیئرمین کریں گے, انشاءاللہ ہم سارے اس کے مطابق عمل کریں گے. اور میرا خیال ہے کہ اس کے اندر کوئی ابہام نہیں ہے. ہمارے ہر حلقے میں 7 سے 14 کے درمیان آج بھی امیدوار موجود ہیں. صرف ہم یہ کہتے ہیں فری اینڈ فیئر الیکشن کراؤ. لیول پلینگ فیلڈ کو بھی دور کی بات ہے, ہمیں صرف فیلڈ دے دو, ہمیں زندہ رہنے کا حق دے دو, ہمیں پبلک میں جانے دو. ہم آپ کو 2/3 میجارٹی سے زیادہ سیٹیں جتا کے ہم خود دے دیں گے.